अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। और जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं शुरू में कि जी जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। वैसे सब ये सारे काम जब आप कर लेना तो फिर वीडियो भी देख लीजिएगा, इसलिए कि पहले जो काम मैंने आपको बताए वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को लाइक करना, चैनल को शेयर करना, और उसके बाद अगर टाइम बच जाए तो वीडियो भी देख लीजिए। खैर कोई बात नहीं, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। तो जी हम चलते हैं सबसे पहले न्यूज की तरफ। और हम आपको ये बताते चलें कि जी जो हमारे यहाँ कहा जाता है कि बार बार लोग अरेस्ट हो रहे हैं और बार बार उन्हें छोड़ा भी जा रहा है, लेकिन एक बार फिर शहरियार खान आफरीदी जो इमरान खान साहब के पार्टी के हैं, मिनिस्टर भी रह चुके हैं। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो एक पिक्चर उनकी है जिसमें वो हंस रहे हैं, वो जेल जाने से पहले की है, और उसके बाद जो उनकी शक्ल हुई है वो जेल जाने के बाद हुई है। तो जी उनको 14 डेज के रिमांड पे पुलिस के हवाले कर दिया गया है। और अब आप तो जानते ही हैं कि पुलिस उनके साथ क्या क्या पूछेगी और कैसे कैसे पूछेगी। बहरहाल 14 डेज जो हैं वो बहुत सख्त होने वाले हैं अली वजीर सॉरी शहरियार खान अफरीदी के ऊपर। लेकिन हम ये भी बता दें कि साथ ही साथ अली वजीर साहब का नाम भी जो है इत्तेफाक से मैंने कह ही दिया है, तो मैं ये भी बता दूं कि जी अली वजीर साहब को भी एक बार फिर अरेस्ट कर लिया गया है। और ये केपीके से जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, और जो पख्तून मूवमेंट है उसके हेड भी हैं। और ये कोई प्रोटेस्ट कर रहे थे जिसमें ये जो लोग इनके अरेस्ट किए हुए हैं उनकी रिहाई के लिए 2 साल से अली वजीर साहब पहले ही जेल में थे, और कुछ दिन पहले ही उनको रिहा किया गया था, लेकिन एक बार फिर पुलिस ने उनको अरेस्ट कर लिया है। अब देखते हैं कि ये मामला कहाँ तक चलता है और कब तक चलता है। बात हम करेंगे बिल्कुल पाकिस्तान की, लेकिन उससे भी पहले हम बात करेंगे फादर्स डे की, जो कि एक दिन पहले ही गुजरा है। और वैसे तो खैर मैंने कोई पोस्ट नहीं लगाई थी, क्योंकि मैं मदर्स डे या फादर्स डे पे कोई पोस्ट जो है सोशल मीडिया पे शेयर नहीं करती, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जी हर दिन ही जो है वो मदर्स डे है और हर दिन ही जो है वो फादर्स डे है, क्योंकि ये दो लोग हमारी जिंदगी में ऐसे होते हैं जिनकी वजह से हम तरक्की भी करते हैं, और हमारी हर छोटी बड़ी, चाहे वो जायज हो चाहे वो नाजायज हो, वो सारी ख्वाहिशें जो हैं वो हमारे पेरेंट्स ही हैं जो पूरी करते हैं। और उनके बाद जाहिर है कि कोई भी नहीं। तो मैं फिर भी यही कहूंगी कि जी सब लोगों को फादर्स डे बहुत मुबारक हो। और यकीनन मैं उम्मीद करती हूँ कि जिन लोगों के पेरेंट्स उनके साथ हैं और वो उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे, और जो थोड़े से डिस्टेंस पर हैं या जिनके पेरेंट्स अब नहीं हैं दुनिया में, वो भी यही यही मेरा ख्याल है कि उनको सोचना चाहिए कि पेरेंट्स हमेशा साथ होते हैं। मैं भी हमेशा, आपने देखा होगा पीछे मेरे फादर की पिक्चर मैंने रखी है, और हमेशा मुझे ऐसे ही लगता है कि हर दिन जो है वो फादर्स डे है, और इसी वजह से मेरे फादर की भी जो है वो दुआएं और आशीर्वाद मेरे साथ है। इसी वजह से सब कुछ बड़बड़ करने के बाद भी मैं आपको तकरीबन रोज ही नजर आ जाती हूँ, वरना मुझे तो हर बार लगता है कि बस आज लास्ट डे है और बस आज के बाद जो है वो बस फोटो पे मेरे हार लगने वाला है। लेकिन खैर बचत हो जाती है। लेकिन मैं यही कहूंगी हर दिन फादर्स डे है, और मैं उन सब फादर्स को जो है वो मुबारकबाद दूंगी जो बहुत ख्याल रखते हैं अपने बच्चों का। वैसे तो हर फादर ही रखते हैं, सभी जो बाप होते हैं वो जाहिर अपने बच्चों का बहुत ज्यादा ख्याल रखते हैं, लेकिन खास तौर पे वो लोग जिनकी बेटियां होती हैं वो तो बहुत ही लाड करते हैं, क्योंकि ये मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस रहा है कि बहुत ज्यादा लाड उठाए गए। और शायद यही वजह कि मैं थोड़ी सी स्पॉइल हो गई हूँ कि मुझे जो है ना वो हर वक्त हर चीज अपने टाइम पे चाहिए और इस तरह से। लेकिन ये कि जाहिर है जो नखरे फादर्स उठाते हैं बेटियों के, उसके बाद तो कोई भी ऐसा नहीं करता। लेकिन जो कॉन्फिडेंस भी फादर की तरफ से आता है शायद और किसी की तरफ से नहीं आता। मेरे साथ भी हमेशा यही रहा कि मेरे फादर ने मुझे बहुत कॉन्फिडेंस दिया। हर जगह जाओ, लोगों से बात करो, और जब छोटी थी तो ऑटोग्राफ लो, फोटो बनाओ, जो भी होते थे ना, जैसे कोई पॉलिटिशियन है या कोई एक्टर सिंगर आए, तो हम लोग जब स्कूल में थे तो मेरे फादर जो है हम लोग प्रेस क्लब जाया करते थे, बिकॉज वो भी जर्नलिस्ट थे।
तो कराची प्रेस क्लब में हम लोग इवेंट्स में जाया करते थे, और वहाँ पे बहुत ज़्यादा जो मैं बड़बड़ भी करती हूँ ना, तो वो भी मेरा ख़्याल है कि मुझ में मेरे फ़ादर की साइड से आया है, और ये उन्हीं की आदत थी कि बढ़ के बात करना और अपनी बात सामने रखना, और सही बात करने की कोशिश करना। तो ये सब कुछ जो है वो मुझे मेरे फ़ादर से ही मिला है, और उसी वजह से मैं हमेशा कहती हूँ कि जी जो फ़ादर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा बेटियों का ख़्याल रखते हैं, और अब बेटियों को भी चाहिए, बल्कि बेटों को भी चाहिए कि वो अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें। खैर हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये तो कहते हैं कि जी आर्मी चीफ हमारा कौम का बाप होता है, लेकिन इमरान खान साहब ने तो बाजवा साहब को कोई मुबारकबाद नहीं दी, ना तो ट्विटर पे, ना ही फेसबुक पे, ना ही अपने खिताब में। तो यकीनन बाजवा साहब ने कहा होगा, आई मेरा बेबी, फादर्स डे पे मुझे विश भी नहीं किया बेटा तुमने, अभी देखो मैं तुम्हें बताता हूँ। मेरा ख्याल है कुछ इस किस्म की बातें हुई होंगी इन दोनों के दरमियान, लेकिन ये हमें क्या, इसलिए कि ये बाजवा साहब और इमरान खान साहब के आपस की बात है, हमें बीच में नहीं बोलना चाहिए। लेकिन हम आपको ये बताते चले कि जी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि जी चाइना के जो हमारे दोस्त हैं, यानी चाइनीज जो हमारे दोस्त हैं, यानी चाइना जो कंट्री है उसके लोगों को हम अपना दोस्त बताते हैं, वो हमें कभी दोस्त नहीं बताते, वो एक अलग बात है, लेकिन हम तो बताते हैं। उनका कहना है कि जी जो चाइनीज हमारे दोस्त हैं वो कुछ कहते तो नहीं है, लेकिन उनके चेहरों से ऐसा लगता है कि वो कह रहे आखिर कब तक पैसे मांगते रहोगे। तो अगर शहबाज शरीफ साहब, अगर आपको ऐसा लगता है कि उनके चेहरों पे लिखा है कि आखिर कब तक पैसे मांगते रहोगे, तो भाई संभल जाइए, कुछ काम कर लीजिए, कुछ फैक्ट्रीज ओपन कर लीजिए। आप तो वैसे भी बिजनेस कम्युनिटी से हैं, आप तो ज्यादा अच्छा बिजनेस को समझते हैं, तो थोड़ा सा बिजनेस कर लीजिए, थोड़ी सी ट्रेड ओपन कीजिए भारत के साथ, भारत की शर्तों पे। जाहिर है अपनी शर्तें लगाने की तो अभी आपकी जो है वो औकात है नहीं, या क्या करना चाहिए, हाँ औकात ही मेरे ख्याल है। हाँ अभी तो हम अपनी कंडीशंस लगा नहीं सकते, अपनी शर्तें लगा नहीं सकते कि 370 लाओ, नहीं तो ऐसा करो, नहीं तो कश्मीर दे दो, नहीं तो फलां कर दो। अभी तो ऐसा है कि भाई बस ट्रेड कर लो, ऐसे करके शहबाज शरीफ साहब ट्रेड कीजिए आप भारत के साथ। लेकिन बात सिर्फ जो है वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की नहीं है, बल्कि ख्वाजा आसिफ साहब की भी है। ख्वाजा आसिफ साहब जो कि डिफेंस के मिनिस्टर हैं, और वैसे ये और बात है कि ख्वाजा साहब का डिफेंस से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए कि आपको पता है कि डिफेंस वगैरह ये सारी चीजें तो हमारे भाई लोग देखते हैं। वैसे तो वो फॉरेन मिनिस्ट्री को भी देखते हैं, और वैसे तो वो इकोनॉमी को भी देखते हैं, वैसे तो वो सभी को देखते हैं। इतना उनको पास फालतू का टाइम है ना, क्योंकि आजकल इंडिया भी कोई झगड़ा नहीं कर रहा है, और अफगानिस्तान में चले थोड़ा बहुत हो रहा है हल्का फुल्का, लेकिन ये कि खाली बैठे रहते हैं तो सोचते चलो सारी मिनिस्ट्रीज ही हम देख लें। तो बिल्कुल जी, डिफेंस मिनिस्ट्री में लेकिन एक मिनिस्टर तो होना ही चाहिए ना। अब ये तो अच्छा नहीं लगता ना कि हम कहें जी मिनिस्टर ही नहीं है कोई, सब कुछ भाई लोग देख रहे हैं, तो इसलिए एक मिनिस्टर तो हमने लगा ही देते हैं हर बार। तो बिल्कुल जी ऐसे ही कुछ ख्वाजा आसिफ साहब भी हैं, और उनका कहना ये है कि पाकिस्तान को जरूरत है, जो मैं कह के मेरा गला बैठ गया, लेकिन अब जाके ख्वाजा साहब के दिमाग में ये बात घुसी है कि वो कह रहे हैं पाकिस्तान को इस वक्त जरूरत है कि वो चाइना, भारत, ईरान और अफगानिस्तान के साथ अच्छे टर्म्स रखे। तो रखिए ना सर, कौन मना कर रहा है आपको। लेकिन साथ साथ ख्वाजा आसिफ साहब ने ये भी कह दिया है कि जी लेकिन जो है वो अमेरिका की बात उन्होंने की, और ख्वाजा आसिफ साहब का ये कहना था कि हम इन सब कंट्रीज से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, मगर साथ साथ ये भी है कि अमेरिका हमें इस तरह से एक तरफ कॉर्नर ना करे, या हमें प्रेशराइज ना करे कि जिसकी वजह से हमें कोई मुश्किल फैसले लेने पड़ जाएं। अब कोई ख्वाजा साहब से पूछे कि भला अमेरिका क्या कह रहा है, और अमेरिका उनको किस बात से रोक रहा है जो वो कह रहे हैं कि हमें एक कॉर्नर पे ना कर दे और हमें कोई मुश्किल फैसले ना करने पड़ जाएं। तो ऐसे कौन से मुश्किल फैसले हैं जो ख्वाजा आसिफ के ख्याल से अमेरिका हमें करने के लिए कह रहा है। और अगर कह भी रहा है तो जाहिर है कि हम हमेशा से अमेरिका की सुनते आए हैं, अमेरिका, सऊदी अरब और चाइना, ये तीन लोग तो ऐसे हैं जो मुसलसल हमें डिक्टेशन देते हैं, और हम इनसे डिक्टेशन लिया करते हैं। तो इस वजह से बहुत ज्यादा परेशानी की बात नहीं होनी चाहिए। और ख्वाजा आसिफ साहब जो कह रहे हैं तो सुन लीजिए, वैसे भी अमेरिका भी हमारे माई बाप ही हैं, और वो आपको अगर कोई एडवाइस कर रहे हैं तो सुनने में कोई हर्ज नहीं है। बात हम करेंगे जी मिफ्ता इस्माइल साहब और शाहिद खाकान अब्बासी साहब की। ये दोनों पीएमएलएन के मेंबर हैं, और शाहिद खाकान अब्बासी साहब तो प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, और मिफ्ता इस्माइल साहब जो हैं वो फाइनेंस के मिनिस्टर रह चुके हैं। जी हाँ, और दोनों आजकल नाराज हैं अपनी अपनी पार्टी से, और इसीलिए ये भी कहा जा रहा है कि इसकी एक वजह ये भी है
कि मिफ्ता इस्माइल और शाहिद खाकान अब्बासी दोनों चाहते थे कि वो जनरल कमर जावेद बाजवा को एक्सटेंशन दी जाए, जो कि उस वक्त की गवर्नमेंट जो मौजूद थी उन्होंने नहीं बात सुनी और उनकी बात को रद्द किया गया। इसी वजह से जनरल आसिम मुनीर को लाया गया और वो आर्मी चीफ बने। अब ये बात कहाँ से सही है ये चेक करना मेरा काम तो है नहीं, मुझे तो न्यूज मिली थी, मैं तो इधर से सुनी और उधर उड़ा दी। तो इसलिए आप लोग खुद ही चेक करते रहे कि ये बात कहाँ तक ठीक है, लेकिन मुझे ठीक ही लग रही है वैसे। लेकिन हो भी सकता है ना हो, लेकिन एक बात और है, इन दोनों ने अभी तक इस बात पे इनकार नहीं किया है, ये खबर चल रही है, लेकिन इन दोनों हजरात में से एक ने भी इस बात को डिनाई नहीं किया। अब ये और बात है कि मेरी वीडियो की बैंड बजाने के लिए कल को ये कहते नहीं हमने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं है। लेकिन अच्छी बात ये है कि ये दोनों मेरी वीडियो नहीं देखते, अगर देखते होते तो अभी तक कुछ ना कुछ अच्छा स्टेटमेंट दे दिया होता, लेकिन मुझे लगता है कि ये लोग नहीं देखते। मगर फिर भी खैर, मुझे भी यही खबर मिली है कि जी हमारे सूत्रों ने बताया है। तो हमारे सूत्रों ने जी ये बताया है कि जी शाहिद खाकान अब्बासी साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब दोनों का ख्याल ये था कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब को जो है एक्सटेंशन मिल जानी चाहिए, लेकिन ये कि नवाज शरीफ साहब ऐसा नहीं चाहते थे, और यही वजह है कि हमने देखा कि जी इनको एक्सटेंशन नहीं मिली और इनकी जगह जो है जनरल आसिम मुनीर को हमने आर्मी चीफ बनता हुआ देखा। हम चलते हैं जी अगली न्यूज की तरफ, और अगली न्यूज हम आपको बता दें कि 20 जून से जो है यानी कि 20 जून से ज़का अशरफ जो है वो पीसीबी के नए चेयरमैन होंगे। यानी कि नजम सेठी साहब की जगह, जो कि नजम सेठी साहब जो कि काफी क्लोज हैं नवाज शरीफ साहब के, और अक्सर उनके साथ कश्ती वश्ती पे भी घूमते हुए दिखाई देते हैं, पिक्चर्स भी आती हैं। जी जी जी। तो वो जी उनको हटा दिया गया है, और ज़का अशरफ जो कि आसिफ अली जरदारी साहब के फेवरेट हैं, उन्हीं की तरफ से नाम आया था, उनको जी पीसीबी का नया चेयरमैन लगा दिया गया है। और अब हमारी टीम जो है वो जी तैयार है, हमारी क्रिकेट टीम जो है वो भी तैयार है, हमारी जो फुटबॉल टीम है वो भी तैयार है, और बाकी सब भी तैयार है भारत जाकर खेलने के लिए, भारत के साथ खेलने के लिए। लेकिन अगर खेल खेला जा सकता है, कोई भी गेम्स में जाया जा सकता है, तो आखिर ट्रेड ओपन क्यों नहीं हो सकती? ये बात जो है ये कम से कम मेरे दिमाग में तो नहीं आ रही। अगर किसी और की खोपड़ी में या भेजे में ये बात आ जाए तो प्लीज मुझे भी बता दिएगा कि आखिर ये कौन सा नया तमाशा है। क्या आप क्रिकेट भी खेलेंगे, आप फुटबॉल भी खेलेंगे, आप दूसरे गेम्स भी खेलेंगे भारत के साथ, लेकिन जहां ट्रेड आएगी जिससे कि आम आदमी का फायदा है, तो उस वक्त आपको अचानक से 370 और ये सारी चीजें याद आ जाती हैं। तो मेरा ख्याल है थोड़ा सा इस तरफ भी सोच लेना चाहिए। बात हम करेंगे फाइनेंस मिनिस्टर की। जी हाँ, इसाक डार साहब की। इसाक डार साहब ने तकरीबन 14,360 बिलियन रुपीस का बजट दिया है। जी हाँ, 14,360 बिलियन रुपीस का बजट दिया है, और उसके ऊपर तरह तरह की बातें हो रही हैं। कोई कह रहा है कि जी हमें इधर बजट दे दो, तो वो जो है बिलावल भुट्टो कह रहे हैं कि जी हमें सिंध में दीजिए, जो फ्लड विक्टिम्स है उनके लिए, तो उनके लिए भी ठीक है। शहबाज शरीफ साहब ने कहा ठीक है 25 बिलियन हम वहां दे देंगे, यानी कि 14,000 में से 25 बिलियन जो है वो फ्लड विक्टिम्स के लिए चले जाएंगे। तो अब ये तो सब हो रहा है जी, बटाइयां भी हो रही हैं कि अच्छा इधर दे दो, अच्छा उधर उधर हो गए, उन्होंने मांग लिए, इन्होंने मांग लिए। लेकिन बात सारी ये है कि ये 14,360 बिलियन आएगा कहां से, ये बात सोचने की है। मैं भी सोचती हूँ, आप भी सोचते हैं। शो के बाद सोच लेते हैं, मतलब लंबा काम है ना, तो शो के बाद सोच लेते हैं। मतलब बजट तो बना दिया है, बजट की फिगर भी दे दी है, और उसके बाद ये भी कह दिया है कि इतना इसको देंगे, इतना उसको देंगे, इतना उसको देंगे। लेकिन बात सारी ये कि ये पैसा आएगा कहाँ से, ये अभी तक किसी ने नहीं बताया। इसलिए कि पाकिस्तान को इस वक्त कोई भी फंड नहीं कर रहा है। थोड़ा बहुत चाइना को जो है वो हम चूना लगा के, तो चूना भी खत्म हो गया है। तो प्लीज इंडिया से कुछ लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर चूना है उनके पास तो प्लीज ये वाघा बॉर्डर से हमें चूना दे दीजिए, इसलिए कि हमें कुछ कंट्रीज को और चूना लगाना है, और चूना हमारे पास हो गया खत्म। तो जी चाइना को भी चूना लगा के थोड़ा जो बच गया था वो हमने चाइनीज के लगा दिया, तो वो हमें उन्होंने $1 बिलियन तो दे दिए। लेकिन उसमें हम क्या क्या कहेंगे, क्या क्या करेंगे, मतलब ये तो बात वही हो गई ना, नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या, यही डायलॉग था ना। हाँ जी जी जी। तो नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या वाली हालत हुई हुई है, और मतलब अजीब आप लोगों को जो है ना मजाक सूझा होता है। लेकिन सीरियस होके मेरे शो को देखा करें प्लीज, यहाँ पे कोई मजाक नहीं हो रहा है, बड़ी सीरियस किस्म की आपको न्यूज दे रही होती हूँ। अब आप लोग उसके ऊपर अगर हंसने लग जाएंगे तो मेरा ख्याल है कि ये कुछ ठीक नहीं होगा। और सीरियसली खबरों को सुना करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं बताने लगी हूँ, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है
کہ عمران خان صاحب کی ایک ویڈیو دیکھ لیتے ہیں, تھوڑا آپ اس میں بھی مسکرا لیے گا. تو یہ پہلے سے پلان کیا ہوا, کسی نہ کسی کیس میں مجھے پتا ہے کہ انہوں نے, میں جیل میں چلا جاؤں گا, لڑوں گا یہی کیس لے کر, کوئی ملک نہیں چھوڑوں گا, کیس سارے لڑوں گا. لیکن میں اپنی قوم کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. دیکھیں, یہ آپ کا بہت بڑا امتحان ہے. اللہ نے آپ کو بڑے امتحان میں ڈالا ہوا ہے. قرآن میں وہ کہتا ہے, میں بار بار تمہارے ایمان کو مشکلوں سے آزماؤں گا. یہ ٹائم ہے آپ کا, اب ایمان آزمایا جا رہا ہے. زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. میری طاقت کدھر سے آتی ہے؟ مجھے پورا ایمان ہے کہ جب اللہ نے فیصلہ کیا میں نے جانا ہے, کوئی مجھے روک نہیں سکتا. اور اس نے جو مجھے 2 دفعہ بچایا ہے, ان کے انہوں نے جو قتل کرنے کی کوشش کی, کیونکہ اس نے بچایا ہے, اس کا فیصلہ تھا, میں نے ابھی نہیں جانا. جی, یہ تھے عمران خان صاحب, جو ہے یوزول مذہب کا چورن بیچ رہے تھے. اور خان صاحب زیادہ تر یہی کرتے ہیں کہ مذہب کا چورن بیچتے ہیں. لیکن مذہب کے چورن سے مجھے یاد آیا کہ ایک صاحب اور ہیں جو عمران خان صاحب کے بڑے فیوریٹ رہے ہیں, اور وہ ان کا کام ہی یہ ہے کہ وہ آپ کو اتنی لمبی لمبی حوریں بتاتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنی 130 فٹ لمبی حوریں, تو سوچو ان کے بال کتنے لمبے ہوں گے. میرے تو اچھا اوکے, میں یہ کہہ رہی تھی کہ خیر میری زلفوں پہ نہ جائیے, میری زلفیں جو حور جتنی نہیں ہیں, تو اس لیے میں حوروں کے نہ تو سردار بن سکتی ہوں اور نہ ہی کچھ. لیکن ہاں, ہم بات کر رہے ہیں مولانا طارق جمیل کی. مولانا طارق جمیل آج کل لندن گئے ہوئے ہیں اور وہاں ہی سے بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہیں. میری عمر 70 سال ہے, 70 برس گزر جائیں گے اور اس کو دیکھنے میں مست ہو, نہ بیوی یاد آ رہی, نہ کھانا یاد آ رہا. اللہ تعالیٰ کہے گا میرا بندہ ایک ہی بات میں گم ہو گیا, کوئی اور بھی اسے مزہ کراؤ, تو وہ ایسے بیٹھا ہوگا نا, تو اس کے یہاں کندھے پر کوئی ہاتھ مارے گا, تو اسے مڑ کے دیکھے گا تو ایک لڑکی کھڑی ہوگی جس کی گالوں میں اسے اپنا چہرہ نظر آئے گا, اور جس کی چھاتی پر اسے اپنا چہرہ نظر آئے گا. اس بات میں پھٹ جائیں, وہ کہے گی اعمال کا فینا میں رغبت, آپ کو میری چاہت ہے. تو وہ کہے گا بی بی تو کون ہے, میری جنت ہی تو نہیں, تو کون ہے؟ وہ کہے گی انا من اللواتی قال اللہ تعالی ولدینا مزید. وہ کہے گی اللہ کے بندے, میں وہ ہوں جن کے بارے میں اللہ کہتا ہے جنت میں تمہارا. جی, یہ تھے مولانا طارق جمیل جو آج کل لندن میں ہیں, لیکن لندن میں بیٹھ کے بھی چورن وہی چلا رہے ہیں, جنت کی حوروں والا, اور وہی جو نقشے وہ کھینچا کرتے ہیں وہی کر رہے ہیں. مطلب یہ کہ یہ رانگ نمبر ہے اور ان کے سدھرنے کی کوئی چانس نہیں ہے. یہ جیسے ہیں یہ ایسے ہی رہیں گے. اس لیے ہمیں اچھی بات ہے اس قسم کی وہ اپنی سٹیٹمنٹس دیتے رہیں اور ریپیٹ کرتے رہیں, تو اچھا ہے لوگوں کو پتا چلے کہ جہالت کہاں سے کہاں تک پہنچی ہوئی ہے. بات ہم کریں گے اگلی نیوز کا. ہم آپ کو بتائیں کہ پاکستان کو تیل کی خریداری میں کوئی خصوصی رعایت نہیں دی. یہ جی رشین آئل جو ہم نے لیا ہے اس کے لیے کہا جا رہا تھا کہ جی رشیا نے ہمیں بڑا ڈسکاؤنٹ دیا ہے, اور اب رشیا کے ہی ایک جو منسٹر ہیں انہوں نے کہہ دیا کہ جی ہم نے کوئی بھی ڈسکاؤنٹ پاکستان کو نہیں دیا ہے, یعنی کہ پورے پیسوں میں ہی ہمیں وہ رشین آئل ملا ہے. اب یہ اور بات ہے کہ ہم ان کو پیسے جس طرح سے دیں گے تو اس کے بعد ان کے آنسو نکل آئیں گے کہ وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ تھوڑے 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 کر کے, کہ مطلب پیسے چلے بھی جائیں گے اور رشیا والوں کو مزہ بھی نہیں آئے گا کہ یار یہ کیا بات ہوئی. مطلب ہر 2 مہینے کے بعد جو ہے $500 ان کو دے دیں گے, کوئی اس قسم کا کچھ کریں گے میرے خیال ہے, اس لیے کہ پیسہ تو ہے نہیں. تو اب اگر ہم نے مطلب فل پرائس میں خریدا ہے یا ہم نے ہاف پرائس میں خریدا ہے, ہمیں ڈسکاؤنٹ ملا ہے ہمیں ڈسکاؤنٹ نہیں ملا ہے, اس بات کا تو ایشو ہی نہیں ہے. کیونکہ یہ تو اس وقت ہوتا نا جب ہمارے پاس پیسے ہوتے تو ہم کہتے کہ جی ہمیں ان کو دینے ہیں پیسے, اور ہمیں تو ان کو صرف گولی دینی ہے, ہم نے تو ان کو صرف پھرکی دینی ہے, تو وہ ہم انہیں دے دیں گے, اس کے لیے پیسے کی ضرورت نہیں ہوتی. اور اگر بہت سے لوگ شور مچا رہے ہیں بھارت سے بھی اور پاکستان سے بھی ویڈیوز بنا بنا کے کہ دیکھو جی دیکھو یہ تو انڈین آئل ہے اور انہوں نے رشیا سے لیا ہے اور رشیا نے کوئی ڈسکاؤنٹ بھی نہیں دیا, تو بھائی کوئی سا بھی آئل ہے آئل تو ہے نا. مطلب ہمیں تو آئل سے مطلب ہے وہ انڈین ہو چاہے رشین ہو چاہے امریکن ہو چاہے وہ سعودی ہو, اور
جہاں تک فل پرائس کی بات کی جا رہی ہے تو پھر ہو سکتا ہے کہ جی اوپر والا جو ہے ہمارا چھپڑ پھاڑ کے ہمیں جو ہے نا وہ پیسے دینے والا، وہ جو کہتے ہیں نا کہ اوپر والا جب بھی دیتا پورا چھپڑ پھاڑ کے دیتا، یہ اور بات ہے ہمارا چھپڑ اتنا مضبوط ہے کہ پھٹ کے نہیں دے رہا، وہ الگ ہے. لیکن بہرحال ہو سکتا ہے کہ جی فل پرائس پہ دے دیا تو کوئی بات نہیں، ہم نے کون سا دینا تھا، ہم تو ڈسکاؤنٹڈ پرائس کے لیے بھی ہمارے ہم تو مینٹلی سیٹ نہیں تھے کہ ہم نے پیسے دینے، تو اگر وہ فل پرائس بتا رہے ہیں تو بتانے دیجئے، وہ بیچارے خوش ہو جائیں گے، ایسی کیا بات ہے، کسی کی خوشی سے آپ لوگوں کو کیا پرابلم ہو جاتی ہے، مجھے یہ نہیں پتا. اگر وہ رشیا والے یہ بات کر کے خوش ہو رہے ہیں کہ پاکستان کو انہوں نے فل پرائس میں آئل دے دیا ہے تو خوش ہو جانے دیجئے نا، ان کو وہ فل پرائس ہم اتنا رلا رلا کے دیں گے کہ ان کو مزہ نہیں آنا ان پیسے کا. دیکھ لیے گا مومنوں کے ساتھ ایسا دھوکہ، جو مومن ہے یہاں پہ، ہم جس کی وجہ سے ساری دنیا جو ہے وہ عیش کر رہی ہے، ہماری وجہ سے یہ دنیا ٹھہری ہوئی ہے، ہماری وجہ سے اس دنیا میں خوشحالی ہے، ہماری وجہ سے اس دنیا کا کاروبار چل رہا ہے، وہ لوگ ہمیں مطلب اس طرح سے کریں گے مومنوں کے ساتھ کہ جی ہمیں کہیں گے کہ ہم ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ آئل دے رہے ہیں اور اس کے بعد دینے کے بعد کہیں گے جی ہم نے تو فل پرائس پہ دیا ہے. ایسا ان لوگوں کے ساتھ ہوگا نا، ایسی ان کے ساتھ پھرکی لگے گی کہ آپ دیکھیے گا اس گولا پہ نظر نہیں آئیں گے لوگ. لیکن خیر ہم چلتے ہیں جی اگلی نیوز کی طرف. ہمیں کیا، ہم آپ کو یہ بتا دیں جی ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس پیر کو ہوگا، یعنی کہ منڈے کو. آج یعنی ہمارے سارے مولوی جو ہے نا وہ چھتوں پہ چڑھ کے اور چاند دیکھنے کی کوششیں کریں گے اور اس کے بعد بتا دیں گے کہ جی 28 کو یا 29 جون کو عید ہوگی. اور یہ وہی عید ہے جی جس میں ہم نا چھریاں لے کر، اور آپ کو پتہ ہے نا حلال کر رہے ہوتے ہیں. تو جی ہاں بالکل بکرے اور باقی دمبے اور گائے اور پتہ نہیں کیا کچھ جو ہے نا وہ ہزاروں کی تعداد میں کاٹ کاٹ کے مومن جو ہے اپنا فریزر بھر لیں گے. جتنے فریزر ہماری اس عید سے پہلے پاکستان میں خریدے جاتے ہیں شاید دنیا میں کہیں نہیں ہوتے. اور اس کے بعد جو ہے وہ قربانی، بقول ان کے قربانی ہے وہ کر کر کے اور یہ فریزر بھر لیں گے گوشت سے اور پھر سارا سال کھاتے رہیں گے. اور شرم نہیں آتی. خیر میرے یہاں تو نہ قربانی ہوتی ہے نہ میں قربانی کا گوشت لیتی ہوں، اور میں تو خیر جو پیسے ہوتے ہیں میرے پاس اگر کچھ تو اس سے میں کسی نہ کسی کی مدد کر دیتی ہوں کہ اگر کسی کو ہاؤس رینٹ میں پرابلم ہے یا یوٹیلیٹی بلز کا پرابلم ہے یا کسی کو مدد چاہیے کسی قسم کی میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے یا ایجوکیشن کے لیے، میں وہ پیسہ وہاں دے دیتی ہوں، بجائے اس کے کہ ایک بے زبان کو لا کر اور خامہ خائی میں اس بیچارے کی جان لے لی جائے. اور اس کے اوپر ہمارے لوگوں کو شرم نہیں آتی. مجھے نہیں پتا کہ یہ کس قسم کا تہوار ہے، اور مجھے تو یہ تہوار لگتا نہیں ہے کہ جس میں چاروں طرف آپ کو صرف خون ہی خون نظر آتا ہے. آپ باہر نکلیے، اسٹریٹ میں نکلیے تو آپ دیکھیں گے کہ بہت زیادہ جو ہے وہ، میں تو 3 دن گھر سے باہر کیا، میں تو ونڈو سے بھی باہر نہیں دیکھتی، گھر سے باہر جانا تو بہت دور کی بات ہے. تو جی بہرحال یہاں پہ جو ہے عید کا بتایا جا رہا ہے اور وہ ہے جی 28 یا پھر 29، مطلب ملا مافیا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ملا جی کو کب چاند نظر آ جاتا ہے. ویسے سعودی عرب کو نظر آ گیا، سعودی عرب میں 28 کو ہے، تو پھر یقیناً ہمارے ملاؤں کو بھی جو ہے وہ جلدی نظر آ جائے گا. اور 28 نہیں تو 29 کو یہ عید جو ہے اس کی سیلیبریشن کی جائے گی. اور سیلیبریشن تو آپ کو پتہ ہی ہے خون خرابے والی سیلیبریشن، جس میں کسی کی جان لی جائے گی، کسی کو کاٹ دیا جائے گا، کسی کو کھا جائیں گے کاٹ کے. آئی ڈونٹ نو یہ کس قسم کی سیلیبریشن ہے. خیر اینی وے آگے چلتی ہوں ورنہ سارے ملا میرے پیچھے پڑ جائیں گے ہاتھ دھو کے. میں جی اگلی نیوز کی طرف چلتی ہوں اور ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جی فن لینڈ کی وزیر اعظم کے خلاف یعنی پرائم منسٹر کے خلاف سرکاری خزانے سے کھانا کھانے پر پولیس انکوائری جو ہے وہ کر دی گئی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زبردست. بیچاری نے جو ہے وہ سرکاری خزانے سے کھانا کھا لیا تو اس کے اوپر انکوائری چل رہی ہے. اور ہمارے یہاں جو ہے وہ چاہے ہمارے پولیٹیشنز ہوں، چاہے ہمارے جو ہے بھائی لوگ ہوں، چاہے ہماری ایجنسیز ہوں، چاہے کوئی بھی ہو، یہ سب کے سب پورا ملک کھا گئے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن پوچھے بھی کون، کس سے پوچھے گا؟ اس لیے کہ ظاہر ہے جو پوچھ سکتے ہیں وہ تو خود کھا بیٹھے ہیں، تو انہوں نے کیا کسی کو کہنا ہے. مگر خیر بڑے بڑے دیشوں میں ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے وہ ہوتی رہتی ہیں. ہم جی ایک ویڈیو کی طرف چلتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں. ابھی اللہ موقع دے گا میں یہ ثابت کروں گا، کیونکہ اب تو مجھے ڈیٹیلز آ گئی ہیں ساری، کہ ہمارے اندر لوگ گھسائے ہوئے تھے جنہوں نے یہ پلان کر کے یہ آگے لگائی ہیں. اور یہ ہر جگہ سے ایک ہی آواز ہے، یہ ہمارے لوگ نہیں تھے. میں نے ایک ایک سے پوچھا ہے، ہمارے لوگ چھپے ہوئے تھے، کیونکہ وہ چھپے ہوئے ہیں جیل میں ہیں. مجھے تھوڑا آہستہ آہستہ لیٹ پوری طرح اس کی خبریں ملی ہیں. لیکن جس سے بھی میں نے پوچھا ہے انہوں نے ایک چیز کہی ہے جی، کہ ایک دم کوئی لوگ آتے تھے
اور یہ ایک دم ساروں کو اشتعال دلواتے تھے کہ چلو وہاں چلو, ادھر چلو جی, GHQ چلو, چلو ادھر جا کے یہ عمران خان صاحب کہنے کے کچھ لوگ آتے تھے. خان صاحب آپ کی پارٹی کے بہت سے لوگ جس میں شہریار خان آفریدی بھی شامل ہیں, ڈاکٹر یاسمین راشد بھی ہیں, ان سب کی ویڈیوز موجود ہیں جس میں لوگوں کو GHQ وغیرہ جانے کے لیے کہہ رہے ہیں. اس لیے کوئی ایسے لوگ نہیں آئے جنہیں کوئی جانتا ہی نہیں تھا. بہرحال خان صاحب کی عادت ہے یو ٹرن مارنے کی, مکر جانے کی, تو خان صاحب وہی کر رہے ہیں. مگر خیر ایک ویڈیو ہم اور دیکھتے ہیں شہباز شریف صاحب کی. میں سعودی عرب سے ہو کے آیا ہوں, میں UAE کے ہو کے, ابھی میں ترکی ہو کے آیا ہوں, اور میں نے ان بھائیوں کو کہا کہ آپ ہمارے بڑے عظیم بھائی ہیں, ہمیشہ آپ نے ہماری مدد کی. اور میں نے یہی کہا جب میں آیا ہوں تو آپ سمجھیں گے شاید یہ مانگنے آیا, میں مانگنے نہیں آیا, لیکن مجبوری ہے. ہمارا جس طرح ماضی میں 75 سال میں آپ نے ہمارا ہاتھ بٹایا ہے, کچھ عرصہ آپ ہاتھ بٹا دیں. تو میں نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم پوری قوم ہم مل کر دن رات محنت کریں گے, پسینہ گرائیں گے, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے, انشاءاللہ ضرور کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. صاحب نے 2-2.5 سال چور ڈاکو چور ڈاکو چور ڈاکو چور ڈاکو, میں لفظ استعمال کرنا بھی میں انسانیت کی حد تک سمجھتا ہوں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ اپنے گریبان میں جھانکیں, اپنے پنجابی میں کہتے ہیں اپنے منجی تھلے آپ اپنا جھاڑو دیں. کیا کہتے ہیں منجی تھلے کی ڈانگ, منجی تھلے ڈانگ دیں, منجی تھلے ڈانگ دیں, ڈانگ پھیرے, سوری منجی, آئی ایم سوری, میں معافی, منجی تھلے ڈانگ پھیرے. نہیں میں جا رہا ہوں. آپ یہ پریس کانفرنس ہے, آپ کیا کر رہے ہیں آپ یار؟ یہ مکافات عمل ہے. جی تو یہ تھے ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو کہ پریس کانفرنس کر رہے تھے. اب اس کے آگے میں کیا کہوں کہ ان سے بڑی رونق ہے, بڑے مزیدار قسم کی پریس کانفرنس کرتے ہیں اور کچھ نہ کچھ اسی طرح کی باتیں کرتے ہیں. لیکن خیر یہاں سے ہم چلتے ہیں, آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے. کل ہمارا بھیجا فرائی دیکھنا نہ بھولیے گا, کیونکہ کل ہم پوری ڈیٹیل لے کر آئیں گے مودی جی کی. مودی جی کیا کر رہے ہیں امریکہ میں, کیوں جا رہے ہیں, کب جا رہے ہیں, کس دن کیا کریں گے, کس دن ڈنر کریں گے, کس دن بھاشن دیں گے, کس دن کس سے ملیں گے, وہ ساری ڈیٹیل لے کر ہم کل صبح کو حاضر ہوں گے. تو جب تک کے لیے اجازت دیجیے اور ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اپنا بہت خیال رکھیے اور اپنے پیرنٹس کا خاص طور پر. تھینک یو.